ब्रिगेडियर ज़हीर आलम खान, तमगाए पाकिस्तान। ज़हीर आलम खान, जिन्होंने पाक आर्मी में भर्ती होकर बकिया भाइयों को एक राह दिखा दी। लॉरेंस कॉलेज घोड़ा गली से तालीम हासिल की, 1951 में कमीशन हासिल किया और 13 लांसर्स रेजिमेंट में पोस्ट हुए। इसके बाद एसएसजी में गए। उन्हें हमेशा इस बात का अफसोस रहा कि वो 1965 की जंग में हिस्सा नहीं ले सके, क्योंकि वो उस वक्त अमेरिका में स्टाफ कॉलेज कर रहे थे। 1971 में शेख मुजीब को गिरफ्तार करने में उन्होंने एक अहम किरदार अदा किया। उनकी किताब द वे इट वॉज फौजी हलकों में खास तौर पर मकबूल रही, और उसकी बड़ी वजह उनका वो कलम है जिसने सिर्फ सच्चाई और हक को सादगी से बयान किया है। अपनी किताब के आखिर में वो कहते हैं, मैंने अपने मुल्क की खिदमत के लिए अपनी बेहतरीन सलाहियतों को इस्तेमाल किया। मैंने अपने आला अफसरों की इज्जत की, उन अफसरों की जिन्होंने अपनी काबिलियत और मेहनत से अपना मकाम बनाया, और मैं अपने उन तमाम लोगों को सल्यूट करता हूँ जिन्होंने मेरे अहकामात की तामील की और इस अमल के दौरान जाम शहादत नोश किया। उन्हें 38 कैवेलरी के कर्नल ऑफ द रेजिमेंट होने का एजाज भी हासिल है। लेफ्टिनेंट कर्नल ज़हीर आलम खान, जिन्होंने एसएसजी की 3 कमांडो बटालियन कमांड की, जो कारकर्दगी में बेहतरीन तस्वुर की जाती थी। मशरकी पाकिस्तान के बहरान में 1970 और 71 में उन्होंने अपनी माहिराना सरबराही में एसएसजी का नाम हर ऑपरेशन में कामयाब होकर सरबलंद कर दिया। अपनी कामयाब लीडरशिप, दलेरी, पुरएतमाद शख्सियत और माहिराना सलाहियतों के बायस उन्होंने अपने अफसरों और जवानों का दिल जीत लिया, और वो सब उनके हर हुक्म पर लब्बैक कहने लगे। लेफ्टिनेंट कर्नल ज़हीर आलम की इन खिदमात के सिले में और खुसूसन मशरकी पाकिस्तान में ऑपरेशन के सिले में उन्हें तमगाए पाकिस्तान से नवाजा गया। लेफ्टिनेंट कर्नल फिरोज आलम खान। फिरोज आलम खान, जिनकी मौत पर एक अफसर ने लिखा कि मुझे नहीं मालूम कि उनकी मौत पर तोपों की सलामी दी गई या नहीं, या उनको फौजी एजाज़ात के साथ सुपुर्द खाक किया गया या नहीं, मगर मुझे इतना मालूम है कि अगर एक कमांडिंग अफसर की मिसाली तस्वीर बनाई जाए, यानी उसका किरदार कैसा होना चाहिए, तो फिरोज आलम उसकी बेहतरीन मिसाल होंगे। फिरोज आलम ने 1965 और 1971 की जंगों में हिस्सा लिया। छमजौड़ियाँ सेक्टर पर जिस बटालियन ने पहला हमला किया, फिरोज आलम उस बटालियन को कमांड कर रहे थे। 1971 की जंग में उनके जीओसी जनरल इफ्तिखार एक एक्शन में शहीद हो गए। फिरोज आलम बेहतरीन कारकर्दगी के बावजूद सुपरसीड हुए। इस बात पर उन्होंने इस्तीफा दे दिया। किसी ने इस मौके पर क्या खूब कहा कि अफसोस सद अफसोस कि कम माएँ पाक आर्मी की तरह इतनी बदकिस्मत होती हैं, जिनके बेहतरीन बेटे इस तरह ज़ाया हो जाते हैं। चांद मेरी ज़मीं, फूल मेरा वतन, चांद मेरी ज़मीं, फूल मेरा वतन। बहुकुम जनाब सदर ममलकत पाकिस्तान मेजर फिरोज आलम खान का नाम गज़ेट ऑफ पाकिस्तान मजरिया 29 दिसंबर 1965 में दरी ज़मन शाया हो चुका है।
کہ موصوف نے ستمبر 1965 میں بسلسلہ دفاع پاکستان جو دلیرانہ اور نمایاں خدمات سر انجام دیں ان کا ذکر ایک مراسلے میں ہوا۔ مجھے شرف بخشا گیا ہے کہ میں صدر مملکت کی خوشنودی خاص کی سند جاری کروں۔ غیاث الدین احمد، سیکریٹری وزارت دفاع۔ جنرل شمیم عالم خان، ستارہ جرأت۔ شمیم عالم خان جن کا ستارہ لیو ہے اور وہ یقیناً کسی شیر سے کم نہیں، اور بھائیوں کی طرح انہوں نے بھی لارنس کالج گھوڑا گلی سے تعلیم حاصل کی، گورنمنٹ کالج لاہور سے FSc کیا، 1956 میں کمیشن حاصل کیا اور آرمرڈ کور جوائن کی۔ 1965 میں SSG کی کمپنی کمانڈ کی، جہاں 1965 ہی میں بہترین کارکردگی پر انہیں ستارہ جرأت سے نوازا گیا۔ 1971 میں چھمب سیکٹر پر 28 کیولری کے ساتھ ایکشن دیکھا اور اس کے بعد آرمر ریجمنٹ، آرمر بریگیڈ، آرمر ڈویژن اور انفینٹری ڈویژن کمانڈ کرنے کے بعد CGS کا عہدہ سنبھالا۔ اس کے بعد ملتان کے اور پھر بھاولپور کے کور کمانڈر مقرر ہوئے۔ آخر میں 1994 میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کے عہدے سے ریٹائر ہوئے۔ آج کل راولپنڈی میں ریٹائرمنٹ کی زندگی اپنی لائبریری میں اور عبادت میں گزارتے ہیں۔ انہیں کرنل آف دا ریجمنٹ 28th کیولری اور کرنل ان چیف آرمرڈ کور ہونے کا شرف بھی حاصل ہے۔ چاند میری زمین پھول میرا وطن، چاند میری زمین پھول میرا وطن۔ میرے ملاح لہروں کے پالے ہوئے، میرے ملاح لہروں کے پالے ہوئے، میرے تہوار پسینوں کے ڈھالے ہوئے۔ 1965 کی 12 اور 13 ستمبر کی رات تھی جب حکم جاری ہوا کہ میجر شمیم عالم کتھوا اور جموں کی سڑک پر ایک خفیہ مشن میں دشمن کی گاڑیوں کو تباہ کریں۔ میجر شمیم عالم نے سکمل کے مقام پر SSG پرسنل کی ایک ٹیم تیار کی۔ یہ ٹیم تقریباً 10 میل اندر تک خفیہ طور پر دشمن کے ٹھکانوں تک پہنچ گئی۔ اس بہادر افسر نے اس جگہ پر دشمن کی ایک توپ اور ٹریکٹر کو تباہ کر دیا۔ واپسی پر ایک چھوٹے سے گاؤں سے ان پر فائرنگ ہوئی۔ اس وقت میجر شمیم عالم نے بذات خود فیصلہ کیا، اپنی ٹیم کو حکم دیا کہ ان کو تحفظ دیں اور پوسٹ کی طرف خود پیش قدمی کی۔ یہ افسر جس کے پاس صرف ایک راکٹ لانچر تھا، اس نے دشمن کی فائرنگ کی کوئی پرواہ نہیں کی اور اپنی جان پر کھیل کر دشمن کی پوسٹ کی طرف کرال کیا اور 30 گز کے فاصلے سے دشمن کی پوسٹ تباہ کر دی۔ اس انفرادی فیصلے، جرأت اور دلیری کے عمل پر میجر شمیم عالم کو ستارہ جرأت سے نوازا گیا۔